نحمدہ و نصلی علی رسولہ الکریم اما بعد۔ عزیز دوستو، روز محشر اللہ اپنے بندوں سے ہر نعمت کے بارے میں سوال کرے گا۔ اب جب کہ مال کا نمبر آئے گا تو اللہ دو سوال کریں گے۔ ایک سوال یہ ہوگا کہ بھائی اس مال کو تم نے کہاں سے کمایا؟ اس مال کو کمانے میں حلال طریقوں کو اپنایا کہ حرام طریقوں کو اپنایا؟ پھر اس کے بعد سوال ہوگا اس کمائے ہوئے پیسے کو کہاں خرچ کیا؟ میرے حکم کے مطابق خرچ کیا، مجھے راضی کرنے کے جگہوں پر خرچ کیا، یا جن جگہوں پر خرچ کرنے سے میں ناراض ہوتا ہوں ان جگہوں پر خرچ کیا؟ اللہ اس کے متعلق سوال کرے گا۔ اللہ پاک سے دعا کرے کہ اللہ پاک ہمارا جان مال وقت سب کچھ صحیح جگہوں پر خرچ ہونے کی اللہ توفیق نصیب فرماوے۔ عزیز دوستو، زکوٰۃ کے متعلق چند ضروری مسائل بیان کروں گا، غور سے سنیں۔ مسئلہ نمبر 1، کس پر زکوٰۃ واجب ہے؟ پہلا سوال ہے کس پر زکوٰۃ واجب ہے؟ جواب، جس شخص کے پاس 50 پر 2 تولہ چاندی گرام کے حساب سے 612 گرام 300 ملی گرام چاندی ہو، یا نہیں تو 7.5 تولہ سونا گرام کے حساب سے 80 پر 7 گرام 480 ملی گرام سونا ہو، یا نہیں تو 612 گرام 360 ملی گرام چاندی خریدنے کے برابر بینک میں یا گھر میں یا کسی جگہ آپ کا پیسہ ہو اور ان پر سال گزر جاوے تو اس پر زکوٰۃ واجب ہو جاتی ہے۔ اگر اس حساب سے کم ہو تو زکوٰۃ واجب نہیں ہوتی۔ پھر ایک مرتبہ خلاصے کے طور پر بتا دیتا ہوں، اگر کسی کے پاس 612 گرام چاندی سال بھر رہے، یا نہیں تو سونا 80 پر 7 گرام سال بھر رہے، یا نہیں تو خالی پیسے، نہ سونا ہے نہ چاندی ہے، صرف پیسے ہیں، تو دیکھو کیا ان پیسوں سے 612 گرام چاندی خرید سکتے ہیں کیا؟ اگر خرید سکتے ہیں اور وہ پیسہ سال بھر ہمارے پاس رہے تو ان سب صورتوں میں زکوٰۃ واجب ہو جاتی ہے۔ مسئلہ نمبر 2، کچھ چاندی ہے، کچھ سونا ہے اور کچھ پیسے ہیں، یعنی زکوٰۃ فرض ہونے کے لیے جو مقدار مسئلہ نمبر 1 میں بتایا اتنی مقدار میں نہ سونا ہے نہ چاندی ہے نہ پیسہ، سب ذرا ذرا ہے، تو وہ اب کیا کرے؟ جواب، اب جتنا سونا چاندی ہمارے پاس ہے اس کو قیمت میں بدلو، یعنی سنہار کے پاس لے جاؤ اور پوچھو یہ جو سونا چاندی میرے پاس ہے اگر اس کو میں بیچوں تو کتنے پیسے ملیں گے مجھے؟ اگر وہ کہے کہ 30,000 روپیے، یہ 30,000 اور جو ہمارے پاس تھوڑے بہت پیسے تھے مثلاً 10,000 روپیے، ان سب کو ملا لیے تو 40,000 روپیے ہو گئے۔ تو اب دیکھو اس 40,000 سے
612 ग्राम चांदी खरीद सकते हैं कि या नहीं? अगर खरीद सकते हैं तो ज़कात वाजिब, नहीं तो वाजिब नहीं। ठीक है। मसला नंबर 3, जो हज़रात पहले से ज़कात निकालते हैं, मिसाल के तौर पर आयशा है, हर साल रमज़ान में ज़कात निकालती है। 2019 में 10 लाख के माल का ज़कात निकाली। अब 2020 में रमज़ान से 2 दिन पहले, कितने दिन पहले? 2 दिन पहले या 1 दिन पहले या आधा दिन पहले 5 लाख रुपये माँ के घर से मिले, तो अब आयशा कुल 15 लाख के माल का ज़कात निकालेगी। ये नहीं समझेंगे कि इस 5 लाख पर साल गुज़रा नहीं तो फिर क्यों ज़कात निकाले, ऐसा नहीं है, बल्कि 15 लाख के माल पर ज़कात निकालेगी। इसी तरह रमज़ान आने से पहले आयशा के पास जो 10 लाख रुपये थे, जो 10 लाख का या माल था, उसमें से वो 5 लाख का माल किसी ज़रूरत से बेचकर उसको खर्च कर दी, तो अब आयशा सिर्फ रमज़ान में 5 लाख का ज़कात निकालेगी। अब कितने लाख का ज़कात निकालेगी आयशा? 5 लाख के माल का ज़कात निकालेगी। ठीक है। मसला नंबर 4, जो ज़ेवर हमारे गिरवी हैं बैंक में या सेठ के पास, उमूमन बैंक में या नहीं तो सेठ के पास लोग गिरवी रखते हैं, इस तरह अगर किसी के ज़ेवर गिरवी हैं तो क्या गिरवी ज़ेवरात पर भी ज़कात वाजिब है? जवाब, जो ज़ेवरात गिरवी रखे हुए हैं उन पर ज़कात वाजिब नहीं है, उन पर ज़कात वाजिब नहीं है। मसला नंबर 5, बीवी के ज़ेवरात की ज़कात किस पर वाजिब है? ये बहुत बड़ा मसला जी, क्योंकि बीवी का है ना। बीवी के ज़ेवरात की ज़कात किस पर वाजिब है, बीवी पर या शौहर पर? जवाब सुनिए, बीवी के ज़ेवरात की ज़कात बीवी पर ही वाजिब है। अगर पैसा नहीं है तो वो ज़ेवर बेच कर ही दे दे, क्योंकि अल्लाह का हुक्म है, मगर उमूमन बीवियों के ज़ेवरात की ज़कात शौहर ही निकालता है। वो बेचारियां कहाँ से निकालेंगी? उनके पास बड़ा हैंडबैग तो होता है, मगर पैसे आपके छोटे जेब से ही निकालना पड़ेगा। इंशाअल्लाह इस पर अल्लाह शौहर को भी अजर देगा। मसला नंबर 6, क्या बहन को, खाला को, फूफी को, इसी तरह चची को, साली को, साले को, सास को ज़कात दे सकते हैं? जवाब, दे सकते हैं, जबकि उन लोगों के पास ज़कात वाजिब होने के बराबर न सोना हो, न चांदी हो, न इतने कीमत का ज़ायद माल हो, तो ऐसे वक्त में दे सकते हैं, बल्कि रिश्तेदारों को देने में डबल अजर मिलता है। और अज़ीज़ भाइयों बहनों, ज़कात के ढेर सारे मसले हैं जिसको हम इस तरह पूरे तरीक़े से बयान नहीं कर सकते। बस लॉकडाउन का ज़माना है, लिहाजा कुछ न कुछ इस तरह फ़ोन के ज़रिए से, यूट्यूब के ज़रिए से 2-4 मसले हम आप लोगों के सामने रख रहे हैं। अगर कोई मसला समझ में नहीं आया या कोई और मसला आपको पूछना है तो सुबह 10 बजे के बाद मेरे इस नंबर पर कॉल कर सकते हैं। अगर अपने इलाके के, अपने महल्ले के
امام صاحب سے رجوع کرتے ہیں الحمدللہ ثم الحمدللہ. اگر مسجد دور ہے، کانٹیکٹ نہیں کر سکتے ہیں، تو پھر آپ میرے نمبر پر کال کر کے پوچھ سکتے ہیں. میرا نمبر ایک سن لے، 7386380040. اردو میں بھی سن لے، 7386380040. ٹھیک ہے. اللہ پاک سے دعا کرے کہ اللہ پاک ہم سب کے ساتھ خیر کا، بھلائی کا اور عافیت کا معاملہ فرماوے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.